अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, हमारी आज की इस वीडियो का उन्वान है सऊदी अरब में मोहम्मद बिन सलमान की बढ़ती हुई मुखालफत। शाही ख़ानदान के पास कितनी दौलत है, आने वाले दिनों में सऊदी अरब के हालात कैसे होंगे। तो आइए इस पर एक नज़र डालते हैं। दोस्तों, हम आपको पहले ही अपनी वीडियोस में बता चुके हैं कि आने वाले दिनों में सऊदी अरब के मज़ीद हालात ख़राब होंगे। माशी लिहाज से तो पहले ही ख़राब हो रहे हैं, दूसरी तरफ इक़्तिदार की जंग अलग से जारी है। बात को आगे बढ़ाने से पहले आज हम आपको सऊदी अरब का मतलब बताते हैं। सऊदी अरब का मतलब है हाउस ऑफ सऊद, यानी सऊद का घर। आज तक हाउस ऑफ सऊद ने तलवार की ताकत से बाकी कबाइल को अपने साथ शामिल किया और हुक्मरानी का ताज अपने सर पर सजाए रखा और रियासती अमूर को दो हिस्सों में तकसीम किया, एक मजहबी अमूर और दूसरे सियासी अमूर। मजहबी अमूर का इंतज़ाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब के सिलसिला से मानने वालों के अंडर खाना काबा और मस्जिद नबवी के इंतज़ामात सब मजहबी लिहाज से इन्हीं के सपुर्द थे। मजहबी पुलिस भी इन्हीं के अंडर आती है। दूसरा सियासी मामलात जो कि आले सऊद के अंडर आते हैं। अंदरूनी तौर पर अगर देखा जाए तो सऊदी अरब के मजहबी अमूर भी सियासी अमूर के ज़ेर नगू ही आते हैं। शाही फरमान के बगैर कोई भी अहम ऐलान नहीं किया जा सकता। दोनों तबकात आपस में इख्तलाफात भी नहीं करते। शाह सलमान के बाद उनके भाई मोहम्मद बिन नाइफ का हक था, मगर शाह सलमान ने उनको वलीअहदी से बरतरफ करके मोहम्मद बिन सलमान को ले आए। आले सऊद एक तरफ हो गए और एक और इख्तलाफ जन्म ले रहा है कि अगर मोहम्मद बिन सलमान बादशाह बन जाते हैं तो बादशाहत हाउस ऑफ सलमान में कन्वर्ट हो जाती है। आले सऊद की बजाय आले सलमान का सिलसिला शुरू हो जाएगा। अब अगर मोहम्मद बिन सलमान मुल्क का नाम तब्दील करके सऊदी अरब की बजाय सलेमान अरब भी रख दे तो इसमें कोई मायूब चीज़ नहीं। ज़ाहिर सी बात है, हुक्मरानी आले सऊद से निकलकर आले सुलेमान में आ जाएगी। दोस्तों, ये तमाम तर मामलात इख्तलाफात का सबब बन रहे हैं। पहली मरतबा शाही ख़ानदान में एक बड़ी तकसीम देखने को मिल रही है। तारीख़ में पहली मरतबा पूरे कबीले की इस नज़रिया पर मुखालफत भी है। बात अब शहज़ादा नाइफ या शहज़ादा अहमद तक नहीं रही, बल्कि आले सऊद का मसला बन गई है, जिसकी लपेट में पूरा सऊदी कबीला आ चुका है। बराबरी की वजह से ना इन्हें ख़त्म किया जा सकता है, ना ख़रीदा जा सकता है। अरबों की एक ख़ासियत है कि ये कबाइल की सूरत में रहते हैं। इसकी आसान मिसाल हम आपको ये देते हैं कि जैसा कि अबू तालिब हाशमी कबीले के सरदार थे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा होने के साथ साथ आपके बहुत ज़्यादा हमदर्द भी थे। अहले कुरैश जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत में कोई कदम उठाते तो अबू तालिब सामने आ जाते और अबू तालिब की वजह से पूरे का पूरा हाशमी कबीला उनके पीछे आ जाता। इससे अंदाज़ा लगा लें कि इन अरबों में कबाइल की क्या अहमियत है। इसी तरह यमनी कबाइल भी अपने आप को हकदार समझते हैं। जॉर्डन के कुरैशी कबाइल भी ख़ुद को हकदार समझते हैं। शाम वाले भी ख़ुद को हकदार समझते हैं। UAE में कबाइल जैसे अलैन, दुबई, अबू धाबी, अजमान, खुरासुल खैमा हैं। UAE ने इन्हें मुद्दतों से इकट्ठा करके इनमें बराबरी कायम की हुई है, जबकि सऊदी अरब में ये फ़र्क रहा है। आले सऊद हमेशा हुक्मरानी में रहे। UAE ने हिस्सों में तकसीम करके इनको इनके हकूक़ दिए। मोहम्मद बिन सलमान को शाही ख़ानदान की तरफ से बहुत बड़ी मुखालफत का सामना करना पड़ रहा है। मोहम्मद बिन सलमान अपनी पावर को इस्तेमाल करते हुए कुछ शहजादों को कैद करके इनसे मिलियन ऑफ डॉलर ले चुके हैं। मोहम्मद बिन सलमान ये भी नहीं चाहते कि किसी और के पास एक मखसूस लिमिट से ज़्यादा पैसा हो, जिसकी लिमिट $100 मिलियन है, यानी $100 मिलियन से ज़्यादा किसी के पास ना हो। सऊदी शहजादों के बारे में तो यही कहा जाता है कि इनके घरों में जो तहखाने हैं उनमें जो तिजोरियां हैं वो सोने से भरी हुई हैं और काफ़ी तादाद में डॉलर्स भी इनके पास पड़े हुए हैं, जिनकी मालियत का कोई ख़ास अंदाज़ा नहीं। और बैरून मुमालिक इनकी इन्वेस्टमेंट अलग से है। मोहम्मद बिन सलमान ये चाहते हैं कि कोई भी शहज़ादा बिलियनर ना हो, बल्कि वो मिलियनर हो। एक अमरीकी सहाफ़ी बॉब वुडवर्ड ने अपने आने वाली किताब में लिखा है कि खशोगी के कत्ल के मामले में मोहम्मद बिन सलमान कसूरवार हैं, जबकि ट्रंप ने इसकी मुखालफत की है। ट्रंप का ये कहना है कि मोहम्मद बिन सलमान को मैंने बहुत से मौक़ों पर बचाया है और हमको आने वाले वक्त में इनकी और ज़रूरत है, क्योंकि मोहम्मद बिन सलमान को उम्मत मुसलमा तस्लीम करती है, इनकी बात मानी जाती है। लिहाजा मैं वुडवर्ड की इस बात से इख्तलाफ करता हूँ। दूसरा, अमरीकी मईशत को असला ख़रीद कर सहारा भी दे रहे हैं। हम मोहम्मद बिन सलमान को किसी सूरत खोना नहीं चाहते। ट्रंप और जैरड पूरी कोशिश में है कि सऊदी अरब में मोहम्मद बिन सलमान की हुक्मरानी आ जाए। जमाल खशोगी के मामले की वजह से अमरीकी कांग्रेस और सेनेट में इनकी भी मुखालफत की जा रही है। अमरीकी CIA और इस्टेब्लिशमेंट मोहम्मद बिन सलमान के ख़िलाफ़ हैं। वो मोहम्मद बिन नाइफ को सपोर्ट कर रहे हैं।
ٹرمپ اگر الیکشن ہار جاتے ہیں تو محمد بن سلمان کے لیے آنے والا دور اور بھی مشکل ہو جائے گا۔ ٹرمپ کے الیکشن جیتنے سے ہی محمد بن سلمان اپنی بڑھتی ہوئی مخالفت کو دبا سکتے ہیں۔ محمد بن سلمان کی یہ ضد سعودی عرب کے لیے کافی نقصان دہ بھی ہو سکتی ہے، جیسا کہ یمن میں کافی لوگ شہید ہو چکے ہیں۔ سعودی شہزادوں کو حکمرانی آل سعود سے آل سلیمان میں منتقل ہونا بھی قبول نہیں۔ محمد بن سلمان کے کیے گئے اقدامات پر سعودی شہزادوں کے بیانات یہ ہوتے ہیں کہ یہ ہمارا بندہ ہی نہیں، جیسے عورتوں کو ڈرائیونگ کی اجازت دینا، عورتوں کو ووٹنگ کے رائٹ دینا، کفالت ختم کرنا اور بھی بہت سارے معاملات ہیں۔ محمد بن سلمان کا کیا گیا ہر فیصلہ ان کے گلے پڑ رہا ہے۔ محمد بن سلمان کا نوجوان ہونے کی وجہ سے اپنا مزاج بھی کچھ جذباتی سا ہے، کبھی کینیڈا سے ناراض تو کبھی جرمن سے تو کبھی پاکستان سے۔ محمد بن سلمان کا دوستانہ حلقہ بہت محدود ہے۔ دوسری طرف UAE میں بھی محمد بن زید ان سے بالکل مختلف ہیں، جو کہ ہر کسی کو ساتھ لے کر چلنے کے حامی ہیں۔ وہ رنگ و نسل اور قبائل سے بالاتر ہو کر قابلیت کو ساتھ جوڑ رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں عرب ریاستوں میں سعودی عرب کی بجائے UAE لیڈ کرے۔ سعودی عرب اور قطر کے معاملات کو بھی نارمل کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں، لیکن اب حالات یہ ہیں کہ اگر سعودی عرب قطر کے ساتھ معاملات ڈیل کرتا ہے تو محمد بن سلمان کے لیے نقصان دہ بھی ہو سکتے ہیں۔ اچانک آپ کو ٹی وی پر ایک خبر آئے گی کہ سعودی عرب اور قطر میں مفاہمت ہو گئی ہے۔ دوسری طرف ایران دشمنی اور امریکہ بھارت دوستی پر سعودی عرب اپنا نقصان در نقصان کر رہا ہے۔ محمد بن سلمان کے ضدی فیصلے سعودی عرب کو معاشی بحران کے قریب لے جا رہے ہیں۔ سعودی عرب نے پاکستان کو تیل دینا بند کیا، چائنا نے بھی سعودی عرب سے تیل لینا تقریباً بند کر دیا۔ روس کے ساتھ بھی سعودی عرب کے معاملات کچھ ٹھیک نہیں اور سعودی عرب کو اربوں ڈالر کا نقصان ہو رہا ہے۔ سعودی عرب کی معیشت کا زیادہ تر انحصار تیل پر ہے۔ 2018 میں سعودی عرب نے تیل کی فروخت سے 111 ارب ڈالر کمائے۔ سعودی عرب کا دفاعی بجٹ 85 ارب ڈالر ہے۔ اسلحہ کی خریداری پر بھی سالانہ کافی بجٹ خرچ ہوتا ہے۔ ٹرمپ کے صدر بنتے ہی پہلے ہی دورہ پر سعودی عرب سے 100 ارب ڈالر کی اسلحہ ڈیل کی۔ عالمی وبا کی وجہ سے 2020 میں تیل کی قیمتیں گر گئیں، جس سے سعودی عرب کی تیل کی آمدن کافی کم ہو گئی، جو کہ 24 ارب ڈالر تک رہ گئی۔ ارامکو کے شیئرز بیچنے کا نقصان الگ اٹھا رہا ہے۔ ارامکو کے شیئرز ہولڈر کو 5 سال تک 75 ارب ڈالر دینے کا پابند ہے۔ بھی نہیں چاہتا کہ تیل کی قیمتیں بڑھیں۔ روس 5 سال تک 15 ڈالر فی بیرل تیل دینے کی صلاحیت رکھتا ہے، کیونکہ روسی معیشت کا انحصار صرف تیل پر ہی نہیں، روس تو اسلحہ بھی بہت مقدار میں فروخت کرتا ہے۔ سعودی عرب کے پاس تیل اور حج و عمرہ کے علاوہ کوئی اور آپشن نہیں۔ محمد بن سلمان نے روس کی مخالفت کرتے ہوئے تیل کی سپلائی نہ روکی، جس سے تیل کی قیمتیں مزید گر گئیں۔ لاک ڈاؤن کی وجہ سے تیل کی خریداری کم تھی، مگر محمد بن سلمان نے مزید قیمتیں کم کر دیں۔ چائنا نے امریکہ سے 8 ماہ کا تیل خرید لیا۔ جو تیل سعودی عرب سے لے رہا تھا، چائنا نے امریکہ سے لے لیا، جو کہ تیل کی قیمتیں منفی ہونے کی وجہ سے چائنا کو مفت میں ملا۔ صرف کیریج کے اخراجات چائنا نے برداشت کیے۔ آگے یہ حالات سعودی عرب کے لیے اور خراب ہوتے نظر آ رہے ہیں، کیونکہ کرونا کی سیکنڈ ویو آ رہی ہے۔ چائنا نے اپنی ضرورت کا تیل پہلے ہی خرید کر رکھا ہوا ہے۔ سعودی عرب میں بھی مہنگائی بڑھ جائے گی، ٹیکس بڑھ جائیں گے، حج و عمرہ مہنگا ہو جائے گا۔ یاد رہے سعودی عرب کو سالانہ 25 ارب ڈالر حج و عمرہ کی مد میں اکٹھے ہوتے ہیں۔ محمد بن سلمان اس وقت مکمل طور پر امریکہ کے کنٹرول میں ہیں۔ امریکہ کی وجہ سے محمد بن سلمان نے پاکستان، روس، ترکی اور چائنا سے تعلقات خراب کر لیے ہیں۔ شاہی خاندان کی مخالفت الگ ہے۔ ان کے انہی فیصلوں کی وجہ سے ملکی معیشت تباہ ہو رہی ہے۔ مہنگائی کی وجہ سے عوام بھی ان کے خلاف ہو رہی ہے۔ دوستو، امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔